नाजरीन, बॉलिंग क्रिकेट का बुनियादी उनसर है और दौरान मैच यॉर्कर्स, बाउंसर्स, क्लीन बोल्ड और उड़ती विकेटें शायकीन क्रिकेट को पुरजोश कर देती हैं। क्रिकेट में बॉलिंग की औसत रफ्तार 137 से 153 किलोमीटर फी घंटा है, मगर कुछ बॉलर्स की फेंकी हुई फास्ट डिलीवरीज गोली की सी रफ्तार से निकलती हैं। और आज की वीडियो में हम आपको दुनिया क्रिकेट के 10 तेज तरीन बॉलर्स के बारे में बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। नंबर 10, लासिथ मलिंगा। नाजरीन, दाएं बाजू के तेज बॉलर लासिथ मलिंगा को बहुत से लोग दुनिया के सबसे ज्यादा खौफनाक फास्ट बॉलर के तौर पर जानते हैं। श्रीलंका से 2004 में क्रिकेट का आगाज करने वाले लासिथ मलिंगा ने आलमी क्रिकेट में एक मुस्तकिल अदाकार के तौर पर अपना नाम रोशन किया। अपने बाजू के एक मखसूस खतरनाक स्टाइल से गेंदबाजी करते हुए मलिंगा ने मुख्तलिफ तगय्युरात और टेक्निक्स ईजाद की, जिनमें यॉर्कर भी शामिल है। मलिंगा वो वाहिद बॉलर है जिसने 2 बार इंटरनेशनल क्रिकेट में लगातार 4 गेंदों पर 4 विकेटें हासिल की। 2001 में मुंबई में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए वर्ल्ड कप मैच के दौरान लासिथ मलिंगा ने अपने करियर की सबसे तेज तरीन गेंद फेंकी, जिसकी स्पीड 155.7 किलोमीटर फी घंटा थी। नंबर 9, डेल स्टेन। नाज़रीन, डेल विलियम स्टेन एक प्रोफेशनल क्रिकेटर हैं जो जनूबी अफ्रीका की क्रिकेट टीम के लिए खेलते हैं। उन्होंने 2004 में जनूबी अफ्रीका के लिए आगाज किया था। उन्होंने लाइन एंड लेंथ पर उम्दा बॉलिंग करते हुए खुद को एक जारहाना बॉलर के तौर पर मनवाया। दाएं हाथ के फास्ट बॉलर डेल स्टेन की तेज तरीन डिलीवरी न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए मैच में रिकॉर्ड की गई थी, जिसकी स्पीड 155.7 किलोमीटर फी घंटा थी, और उसी रिकॉर्ड ने स्टेन को क्रिकेट की दुनिया के तेज तरीन बॉलर्स की लिस्ट में शामिल किया। नंबर 8, शेन बॉन्ड। नाजरीन, न्यूजीलैंड के सबसे तेज बॉलर शेन बॉन्ड को रिचर्ड के बाद न्यूजीलैंड के बेहतरीन बॉलर का दर्जा हासिल है। उन्होंने 2001 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपने करियर का आगाज किया था और उम्दा बॉलिंग से खूब नाम रोशन किया, मगर बदकिस्मती से 38 साल नौजवान इंजरी का शिकार हो गए और तेज तरीन गेंदबाजी को बरकरार न रख सके। नाजरीन, 2001 और 2002 के क्रिकेट सीजन के दौरान शेन बॉन्ड 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से बॉलिंग का रिकॉर्ड हासिल करने वाले पहले फास्ट बॉलर बन गए। शेन बॉन्ड की तेज तरीन गेंद 156.4 किलोमीटर फी घंटा है, जो हिंदुस्तान के खिलाफ 2003 के आईसीसी वर्ल्ड कप के दौरान रिकॉर्ड की गई थी। नंबर 7, मोहम्मद शमी। नाजरीन, पाकिस्तान के मोहम्मद शमी दाएं बाजू के तेज तरीन गेंदबाज हैं। वो अपने स्विंग, यॉर्कर और लो पिच बाउंसर के लिए मशहूर हैं। उन्होंने 2001 में न्यूजीलैंड के खिलाफ डेब्यू किया था और उसी मैच में 8 विकेटें हासिल की। मोहम्मद शमी ने कई मैचों में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की नुमाइंदगी की। अप्रैल 2003 में शारजा क्रिकेट स्टेडियम में जिम्बाब्वे के खिलाफ 33 साल मोहम्मद शमी ने 156.4 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी, जिसने उन्हें अब तक का 7वां तेज तरीन बॉलर और पाकिस्तान क्रिकेट की तारीख का दूसरा तेज रफ्तार बॉलर बना दिया। नंबर 6, फिडल एडवर्ड्स। नाजरीन, फिडल एडवर्ड्स, जिन्होंने कम उम्री में ही अपनी कारकर्दगी के बायस खूब नाम कमाया और श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट से अपने सफर का आगाज किया। फिडल के पास मलिंगा की तरह बॉलिंग एक्शन था, मगर उसकी रफ्तार पर उसका ज्यादा दुरुस्त कंट्रोल नहीं था। फिडल एडवर्ड्स की तेज रफ्तार गेंद 2003 में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 157.7 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई थी। नंबर 5, एंडी रॉबर्ट्स। नाजरीन, एंडी रॉबर्ट्स साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं जिन्हें वेस्टइंडीज में तेज बॉलिंग का बाप समझा जाता है। रॉबर्ट्स 70 की दहाई और 80 की दहाई के अवाइल में एक इंतहाई खतरनाक तेज बॉलर थे और 1975 और 1979 में वर्ल्ड कप जीतने वाली वेस्ट इंडियन टीम का हिस्सा थे। उनकी तेज रफ्तार डिलीवरी 159.5 किलोमीटर फी घंटा है, जो 1975 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रिकॉर्ड की गई थी। नंबर 4, जेफ थॉमसन। नाजरीन, जेफरी रॉबर्ट थॉमसन साबिक ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर हैं जो थोमो के नाम से जाने जाते हैं।
انہیں شائقین کرکٹ تاریخ کا تیز ترین بالر مانتے ہیں۔ وہ ساتھی فاسٹ بالر ڈینس للی کے اوپننگ پارٹنر تھے۔ ان کا مجموعہ ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ میں سب سے زیادہ خوفناک تھا۔ تھامسن کی تیز ترین بالنگ کی رفتار 160.4 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جو 1975 میں ویسٹ انڈیز کے خلاف ریکارڈ کی گئی تھی۔ نمبر 3، شان ٹیٹ۔ ناظرین، شان ولیم ٹیٹ سابق آسٹریلین کرکٹر ہیں۔ وہ دائیں بازو کے تیز ترین گیند باز ہیں۔ انہوں نے ون ڈے، ٹیسٹ اور T20 کے کئی میچوں میں آسٹریلیا کی نمائندگی کی۔ 150 کلومیٹر اوسط رفتار سے گیند بازی کرنے والے شان ٹیٹ کا کیریئر زیادہ دن نہیں چل سکا اور وہ جلد ہی ٹیسٹ اور ون ڈے کرکٹ سے ریٹائر ہو گئے۔ 2010 میں میلبرن میں پاکستان کے خلاف ون ڈے میچ کے دوران شان ٹیٹ نے 160.7 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی، جس کے باعث وہ کرکٹ کی دنیا کا تیسرا تیز ترین بالر اور آسٹریلین کرکٹ کا دوسرا تیز ترین بالر بن گیا۔ نمبر 2، بریٹ لی۔ ناظرین، بریٹ لی ایک آسٹریلین سابق بین الاقوامی کرکٹر ہے جس نے کرکٹ کے تینوں فارمیٹ کھیلے۔ اپنے بین الاقوامی کیریئر کے دوران بریٹ لی کو دنیا کے تیز ترین بالرز میں سے ایک تسلیم کیا گیا تھا۔ وہ میدان میں ایک پھرتیلے فیلڈر کے علاوہ ایک کارآمد بلے باز کی حیثیت سے بھی جانے جاتے ہیں، مگر کندھوں اور دیگر چوٹوں نے بریٹ لی کے کیریئر کو محدود کر دیا۔ ناظرین، 2005 میں نیوزی لینڈ کے خلاف میچ میں بریٹ لی نے 160.8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند بازی کی، جس نے بریٹ لی کو دنیا کا دوسرا تیز ترین گیند باز بنا دیا۔ تاہم ایک میچ میں بریٹ لی کی تیز ترین بال کی رفتار 161.8 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی، جس نے اسے دنیا کا تیز ترین بالر بنا دینا تھا، مگر یہ ریکارڈ غیر سرکاری تھا، اس لیے کہ یہ کھیل غیر سرکاری تھا اور ICC نے تسلیم نہیں کیا۔ نمبر 1، شعیب اختر۔ ناظرین، راولپنڈی ایکسپریس کے نام سے موسوم شعیب اختر پہلا نام ہے جو سپیڈ کے بارے میں بات کرتے وقت کرکٹ کے شائقین کے ذہن میں آتا ہے۔ 1997 میں فرسٹ کلاس کرکٹ کی شروعات کرنے والے شعیب اختر کو اس وقت شہرت کی بلندیاں ملی جب انہوں نے سچن ٹنڈولکر کو پہلی گیند پر شاندار یارکر سے بولڈ کیا۔ ناظرین، شعیب اختر کو اپنے دور کا سب سے خوفناک اور تیز ترین بالر سمجھا جاتا تھا، جو 158 کلومیٹر فی گھنٹہ اوسط رفتار سے گیند بازی کرتے تھے۔ 90 کی دہائی میں دنیائے کرکٹ کے نامور بلے باز ان کا سامنا کرنے سے کتراتے تھے اور ان کی پھینکی ہوئی بال جس کھلاڑی کو بھی لگی وہ پھر اپنے قدموں پر کھڑا نہ ہو سکا، چاہے وہ لارا ہو یا گنگولی۔ ناظرین، 2003 کے ورلڈ کپ میں انگلینڈ کے خلاف میچ میں شعیب اختر کی 161.3 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پھینکی گئی گیند کو باضابطہ طور پر کرکٹ کی تاریخ میں ریکارڈ کیا جانے والا اب تک کا تیز ترین بال قرار دیا گیا ہے اور شعیب اختر کو اس اعزاز کے باعث آج تک دنیا کا تیز ترین بالر مانا جاتا ہے۔ اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔